अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल से आप सब ठीक होंगे जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं। अल्लाह ताला सबको शादो आबाद रखे, अपनी फैमिलीज़ में, अपने अहल व अयाल में सबके लिए आसानी हो और आसानी बांटते रहा करें। ये मेरे लिए भी तलकीन है और सबके लिए भी है। तो जनाब, गर्मी का सीज़न कैसा जा रहा है, अपनी किस शहर से देख रहे हैं, मुझे ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा, क्योंकि आजकल रावलपिंडी और इस्लामाबाद में तो बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। हालांकि देखा जाए तो ये रैन फॉरेस्ट एरिया था, लेकिन पता नहीं क्या है, यहाँ पे इस बार कुछ अरसे से गर्मी बड़ी पड़ रही है। तो आप बताइए, क्या आप कैसे गर्मी का सीज़न एंजॉय करते हैं, उसको कैसे स्पेंड करते हैं, क्योंकि गर्मी में तो निकलना बहुत इम्पॉसिबल हो जाता है बाहर। लेकिन ये मेरी थोड़ी सी ओल्ड वीडियो है, इस पे वर्क लेट हुआ है, क्योंकि कभी नेट नहीं होता, कभी लाइट नहीं होती, और लाइट हो तो नेट नहीं होता। तो ये चीज़ें हमारे साथ बहुत चल रही हो, यहाँ पे तो ज़्यादा चल रही हैं, क्योंकि लाइट चली जाए तो 6-6 घंटे, और बाज़ औक़ात पिछले साल तो हद ही हो गई है, बहुत लॉन्ग चली जाती है। क्या कर सकते हैं जी। अच्छा, मेरी एक सिस्टर ने कहा था, यार आपकी वीडियो बहुत लॉन्ग होती है, तो मे बी मुझे अच्छी लगी आपकी बात कि आपने मेरे से शेयर की। लेकिन यूट्यूब की पॉलिसी है, जितनी लॉन्ग वीडियो होगी इतना बेनिफिट होता है, चाहे कोई देखे ना देखे, तो इस रूल्स को फॉलो अप करते हुए बनानी पड़ती है। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि वीडियो अब कम हो, लॉन्ग कम, यानी कि कम ही इस तरह की हो कि इतनी ज़्यादा लॉन्ग ना हो, सबके सबके लिए आसानी हो। और दुआएं उनसे जिनके पास अपना घर नहीं, अल्लाह उनको घर दे, जिनके पास रोज़गार नहीं उनको रोज़गार दे, जिनके पास अ, कारोबार नहीं है उनको अल्लाह ताला कारोबार दे, अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ करे। क्योंकि आजकल हालात कुछ बहुत ही अजीब से चल रहे हैं। सो जैसी भी गुजारनी है, लाइफ है गुजारनी है, ऐसे ही चलेगा। वो हमारी मर्ज़ी से नहीं चलेगी, चलेगी तो अपनी मर्ज़ी से चलेगी और अल्लाह के हुक्म से चलेगी। सो चलती जाए चलती जाए चलती जाए, इसी का नाम लाइफ है। अच्छा, बाज़ औक़ात शाम को या मॉर्निंग में निकलो तो बहुत अच्छा वेदर लगता है। तो जनाब, यहाँ पे मैं बच्चों को लेके इस पार्क में आई थी। ये ज़रा थोड़ा सा आउटसाइड है, यहाँ रश नहीं होती, इतनी ज़्यादा बॉदरिंग नहीं होती, अब भीड़ हजूम नहीं होता। तो हमें यहाँ बच्चे भी कंफर्टेबल रहते हैं, हम भी रहते हैं, क्योंकि बाज़ अक्सर पार्क में चले जाओ तो बहुत ज़्यादा रश होती है, तो हम ज़्यादा अवॉइड ही करते हैं। मैं भी अवॉइड करती हूँ, बच्चे भी करते हैं, उनको भी हजूम वाली जगह नहीं पसंद। पहले हम फैमिली के आई थिंक पहले ही लोग होंगे जिनको ऐसा माहौल पसंद है। वैसे ज़्यादातर लोग कहते हैं कि फुल गैदरिंग हो, बड़ा हल्ला गुल्ला हो, शोर शराबा हो, आउटिंग हो। आई डोंट लाइक दिस। अपनी अपनी नेचर होती है सबकी भाई। तो मेरा ये मतलब नहीं है किसी को ट्रोलिंग करना, या कोई मुझे, मैं किसी को टांट कर रही हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। ये मैं जस्ट अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रही हूँ कि भाई हमारा पॉइंट ऑफ व्यू ये होता है इस बारे में, हम ये चाह रहे हैं, हम ये पसंद करते हैं। ज़रा सबकी चॉइस सबकी मुख्तलिफ होती है, सबकी डिफरेंट होती है। तो ऐसा होता है, मुझे किसी ने कहा था कि आप आयू पार्क भी जाएं और ऐसी जगह पे जाएं। मैंने कहा मैंने नहीं जाना, वहाँ बहुत रश होती है। तो ये जनाब, ये मेरी आउटलुक ईद की है।
بتایا نا میں نے آپ کو، میری اولڈ ویڈیو تھوڑی سی رکھی ہوئی ہے لائٹ کی وجہ سے، کچھ نیٹ کی وجہ سے، تو اس لیے کبھی کام ورک کر پاتی ہوں، کبھی ڈیلے ہو جاتا ہے، تو اس لیے یہ بھی چیزیں ساتھ لگی رہتی ہیں۔ تو جناب یہاں پہ میں کھانا ریڈی کر رہی تھی، گھر میں قرآن خوانی کرائی تھی، تو یتیم بچے تھے مدرسے کے، تو ان کو کھانے پہ بلایا تھا، وہ شوٹ نہیں کر پائی ہوں، کچھ کلپس مس ہو گئے ہیں، اور ساتھ میں ہمیں اچھا بھی نہیں لگتا کہ بچے آئے ہوں اور وہ کھانا وغیرہ کھا رہے ہوں تو ہم اس طرح کی ویڈیو شوٹ کریں، تو نہیں مناسب سمجھا۔ ظاہر آبویسلی اتنا زیادہ کھانا تو ویسے نہیں چکن ریڈی کی جاتی، عموماً ڈیلی روٹین میں ظاہر کچھ گھر میں ایسا ایونٹ ہوتا ہے تو ریڈی کی جاتی ہے، تو اللہ کے نام پہ کھانا کھلایا تھا، اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ یہ ہمارے گھر کے پاس ایک مدرسہ ہے، وہاں پہ یتیم بچے ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ ایسا ادارہ ہے کہ وہ کسی سے ہیلپ آؤٹ نہیں لیتے، تو کھانا کھلانا تو ویسے بھی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کو بھی پسند ہے کھانا اور کھلانا، اور اس طرح کا محبوب عمل ہے یہ۔ میں آگے بھی دلاؤں گی، ایک ویڈیو الگ سے بناؤں گی، اس میں نعت خوانی بھی انہوں نے کی تھی، نعتیں بھی وغیرہ پڑھی تھی، اور قرآن پاک کا ختم دلایا تھا، تو میں نے کہا شاید میں بھی کوئی لائک کرتا ہے، نہیں لائک کرتا نعتیں یا اس طرح کا، تو وہ ساتھ میں شوٹ بھی نہیں کر پائی تھی کیونکہ نہیں تھا مناسب سمجھا، اور بیٹا جو میرا کہہ رہا تھا ماما نہیں اچھا لگتا، تو پلیز اس کو مت وہ کریں، مت چھوٹ لیں، تو پھر نہیں ہم نے وہ ویڈیو کیپچر نہیں کی تھی۔ اینڈ پہ جسٹ میں نے دھنیا ڈال دیا تھا، پسا ہوا دھنیا ہے، گرم مسالہ نہیں تھا ایڈ کیا کیونکہ وہ پہلے ہی میں سارے مسالے ایڈ کر چکی تھی، کیوں میں بتا رہی ہوں نا کہ اکیلی تھی اور ٹائم کی بھی کمی تھی، اور لائٹ کا ایشو تھا، بار بار آنا جانا، تو کافی پرابلم تھی، کچھ بنا پائی کچھ نہیں بنا پائی۔ تو یہ ہے میری بیٹی کھا رہی تھی گول گپے، آپ کو پتہ ہے بچے اپنی مرضی کے مطابق بناتے ہیں ویڈیو، اس نے کہا ماما یہ میرا پارٹ ذرا بیچ میں ایڈ کر لیجئے گا، پتہ نہیں اس نے کس سے بنائی ہے، بیچ میں کچھ نمبرنگ بھی آ رہی ہے، ویل آئی ڈونٹ نو، کوئی سویٹ سیلفی کا ہے یا کس طرح کا ہے مجھے نہیں پتہ، آپ بتا سکتے ہیں یہ کس چیز کی نمبرنگ ہے۔ یہ میری بیٹی نے فریشمنٹ کے لیے کچھ چیزیں منگوائی تھیں اپنے لیے، وہ جب اپنے لیے منگواتی ہے تو پھر سب کو ٹرائی کراتی ہے، آپ سب ٹرائی کریں، اور یہ میرے ہسبینڈ کا پسندیدہ عمل جی،